बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्रिप्टो करेंसी क्या है? सबसे पहले तो आपको ये समझना ज़रूरी है, जो आम तौर पर हम करेंसी 10 का नोट, 50 का नोट, 100 का नोट, 500 का नोट, 1000 का, 5000 का नोट जो इस्तेमाल करते हैं, उसको समझें कि वो क्या होता है। पाकिस्तान में सबसे बड़ा नोट 5000 का नोट है और प्रिंटिंग प्रेस भी हमारी अपनी है। तो फिर पाकिस्तान ये नोट ज़्यादा से ज़्यादा छाप के अपनी करेंसी क्यों नहीं बढ़ा सकता, सवाल किया जा सकता है। तो हम अपनी करेंसी इस तरह बढ़ा सकते हैं। एक प्रिंटिंग प्रेस भी हमारी अपनी है, 5000 का नोट भी पाकिस्तान का अपना है। तो फिर हम 5000 का नोट छापते जाएं और अपनी करेंसी बढ़ाते जाएं। कभी आपने सोचा है इस तरह किया जा सकता है? अब आप इस चीज़ को समझने के लिए कुछ पिछले ज़माने में जाते हैं ताकि आपको करेंसी की समझ आए। अब से बहुत अरसा पहले सोना और चांदी के सिक्के करेंसी के तौर पे इस्तेमाल होते थे, जैसे दिरहम, दिनार वगैरह। और उससे भी पीछे चले जाएं तो बार्टर सिस्टम था, यानी चीज़ों के बदले चीज़ें मिल जाती थी। यानी किसी ने अगर चावल लेने हैं तो उसके पास गंदम थी तो गंदम दे के चावल ले लेता था। तो इस तरह चीज़ों के तबादले से चीज़ें ले सकते थे। अब हम पाकिस्तानी 5000 के बहुत सारे नोट क्यों नहीं बना सकते? इसलिए कि हर मुल्क के पास जो सोना, चांदी, धातें होती हैं, उनकी वैल्यू के मुताबिक ही आप कागज़ी नोट छाप सकते हैं। अगर हम अपने पास सोने, चांदी और धातों की वैल्यू से ज़्यादा नोट छापें तो हमारी करेंसी डी वैल्यू हो जाएगी। डी वैल्यू को समझने के लिए एक मिसाल हाज़िर खिदमत है। अगर हम 4 लोग हैं और हमारे पास रोटियां भी 4 हैं, तो असूल ये है कि हर किसी को एक ही हिस्सा देना है। तो हम हर किसी को एक रोटी दे सकते हैं। अगर हम इन्हीं रोटियों को आधा आधा कर लें तो टुकड़े तो 8 हो गए, मगर असूल क्या था? हर किसी को एक ही हिस्सा मिलेगा। फिर अब 4 लोगों को एक की बजाय आधी रोटी मिलेगी। अब आते हैं, हमारे पास जो सोने और चांदी और धातुओं की वैल्यू के मुताबिक हमारे पास जो करेंसी है, उसकी कदर, उसकी यानी कीमत, उसकी वैल्यू दूसरे ममालिक की नज़र में क्या है। यानी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जो हमें ख़रीदनी पड़ सकती हैं, जो हमारे मुल्क में नहीं बनती या नहीं मौजूद। तो फिर हमें किसी दूसरे मुल्क से इसको ख़रीदना होता है। तो उस मुल्क में पाकिस्तानी रुपया तो नहीं चलेगा, तो उनके मुल्क की तो अपनी कागज़ी करेंसी होगी। तो फिर हम क्या करें? तो उनके मुल्क की और अपने मुल्क की करेंसी की वैल्यू का फ़र्क निकालते हैं, जिसे एक्सचेंज रेट कहते हैं। जैसा कि अगर अमेरिकन डॉलर देखें तो एक अमेरिकन डॉलर पाकिस्तानी 160-165 रुपए का है। और जो चीज़ हम ख़रीदना चाह रहे हैं, इसकी कीमत अगर $5 है तो हम वो पाकिस्तानी 800 रुपये देकर ख़रीद सकते हैं। अब आपको चंद एक मेन पॉइंट समझ आ गए होंगे। जैसा एक करेंसी बनाने के लिए आपके पास कुछ वैल्यू का सोना, धातें वगैरह होना ज़रूरी है। इस करेंसी को और आपकी जो कागज़ी करेंसी है, उस करेंसी को दूसरे ममालिक भी तस्लीम करते हों, ताकि एक्सचेंज करके वो आपको कुछ चीज़ें दे सकें। और अगर ख़रीदो फ़रोख्त करना हो तो दूसरे मुल्क भी इस करेंसी में लेन देन कर सकें। अब हर मुल्क ने अपनी अपनी एक कागज़ी करेंसी बनाई हुई है। एक वेबसाइट है forex.com। इस वेबसाइट पर आपको हर मुल्क की करेंसी का एक्सचेंज रेट मिल जाएगा। ATM मशीन, आप उससे पैसे निकलवा भी सकते हैं, उससे पैसे ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, बिल भी अदा कर सकते हैं। कभी आपने सोचा कि जब आप बिल अदा कर रहे हों या किसी को पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हों तो वो सिर्फ नंबरों से खेल रहे होते हैं, असल कागज़ी नोट एक दूसरे को अदा नहीं कर रहे होते। इसी पॉइंट को मद्देनज़र रखते हुए कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के कुछ माहिर लोगों ने 34 करैक्टर्स पर मुश्तमिल एक कोड तैयार किया, जिसको हासिल करने के लिए कंप्यूटर को बहुत सारी ब्लॉकचेन, मैथमेटिक्स, कैलकुलेशंस, एल्गोरिदम हल करने पड़ती हैं। फिर जाकर ये कोड बनता है। इस प्रोसेस को माइनिंग कहते हैं। आसान ज़बान में समझने के लिए एक मिसाल हाज़िर है। एफएससी की एक रियाजी की किताब कि 1000 सवालों को फार्मूलों की मदद से हल करना है। अगर 1000 सवाल को हल करने के लिए एक आदमी ये काम करे तो हो सकता है कई दिन, कई महीने लग जाएं।
اور اگر ایک کمپیوٹر نے یہ سوال حل کرنا ہو تو ہو سکتا ہے گھنٹے لگیں۔ ان سارے جوابوں کو ملا کر ایک کریکٹر بنانا ہو تو اس کا بھی کوئی الگوریدم ہوگا، اور پھر 34 کریکٹرز بنانے ہوں تو پھر ایک کمپیوٹر کو یہ 34 کریکٹر بنانے میں کئی مہینے بھی لگ سکتے ہیں۔ اور اگر انہی کریکٹرز کو حل کرنے کے لیے 100 کمپیوٹرز کام شروع کر دیں تو جو کام ایک کمپیوٹر کئی مہینوں میں کرے گا تو ہو سکتا ہے یہ 100 کمپیوٹر مل کر کچھ دنوں میں یا گھنٹوں میں کر لیں۔ ان کمپیوٹر پروگرامنگ کے ماہر لوگوں نے یہی کیا اور مائننگ شروع کر دی اور بٹ کوئن بنانا شروع کر دیا۔ اب انہوں نے کرنسی کی ابتدا تو کر دی مگر اس کو تسلیم کوئی نہیں کر رہا تھا۔ 2009 میں بٹ کوئن کا سٹارٹ ہوا۔ ابتدا میں کمپیوٹر پروگرامنگ کے ماہر لوگوں نے دوسرے لوگوں کو اس سے متعارف کروایا اور فری میں مائننگ سٹارٹ کروائی۔ آہستہ آہستہ بٹ کوئن کو کمپیوٹر پروگرامنگ کے ماہر لوگوں نے کمپیوٹر سے متعلق چیزوں کا لین دین بٹ کوئن سے کیا۔ مثلاً ایک صاحب کے پاس بٹ کوئن تھے، انہوں نے ایک چھوٹا سا سافٹ ویئر چاہیے تھا تو انہوں نے بٹ کوئن دے کے سافٹ ویئر خرید لیا۔ اس طرح کرتے کرتے بٹ کوئن نے اپنی جگہ بنانا شروع کی اور ایک بٹ کوئن $0.003 کا ہو گیا۔ اور اگر آج آپ ایک بٹ کوئن کا ریٹ دیکھیں تو تقریباً $12,000 یعنی تقریباً پاکستانی 20-22 لاکھ کا بنتا ہے، اور پوری دنیا میں اسے ایک کرنسی کے طور پہ مانا جا رہا ہے۔ اس طرح کی کرنسی کو نام دیا گیا ہے کرپٹو کرنسی، جس میں ایک 34 نمبر پر مشتمل کوڈ ہوتا ہے جو ایک کوئن کہلاتا ہے۔ اس کرپٹو کرنسی میں نمبر 1 پہ آج کل چل رہا ہے بٹ کوئن، پھر ایتھیریم، ٹیتھر، XRP وغیرہ وغیرہ۔ اب آتے ہیں پائی نیٹ ورک کی طرف۔ پائی نیٹ ورک کیا ہے؟ پائی نیٹ ورک کرپٹو کرنسی بالکل بٹ کوئن کی ہی طرح سٹارٹ لے رہی ہے۔ پائی کوئن بھی 14 مارچ 2019 سے فری مائننگ سٹارٹ کیے ہوئے ہے اور مزید تقریباً 6 ماہ اور فری مائننگ ہوتی رہے گی، لیکن 6 ماہ بعد اس میں جوائننگ فری نہیں ہوگی، یعنی آپ کو اس کو جوائن کرنے کے لیے پیسے دینے ہوں گے۔ یہ دنیا کی واحد کرپٹو کرنسی ہے جو سمارٹ فون سے مائن ہو سکتی ہے۔ اس آٹو مائننگ سسٹم میں آپ کو صرف ایک سافٹ ویئر پلے اسٹور سے فری ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور ہر 24 گھنٹے بعد صرف ایک بار ایک بٹن دبا کر اگلے 24 گھنٹوں کے لیے مائننگ سٹارٹ کرنی ہے۔ اس طرح آپ ہر روز 6 فری بٹ کوئن مائن کر سکتے ہیں، یعنی 4 گھنٹے میں ایک کوئن۔ لیکن اگر یہ ریٹ آپ نے بڑھانا ہے تو اپنے دوستوں کو انوائٹ کر کے آپ یہ ریٹ بڑھا بھی سکتے ہیں اور روزانہ کے تقریباً 24 کوئن بھی مائن کر سکتے ہیں۔ تقریباً 6 ماہ بعد ورلڈ آن لائن کرنسی ایکسچینج میں یہ سسٹم اپنی کرنسی کا ریٹ لانچ کرے گا اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کے ریٹ میں اضافہ ہوتا جائے گا، بالکل بٹ کوئن کی طرح۔ یہ بھی ذہن میں رہے کہ یہ کوئی فراڈ سکیم نہیں ہے جہاں آپ کے پیسے ضائع ہونے کا خدشہ ہو، کیونکہ یہ نیٹ ورک مائننگ کے دوران کسی بھی سٹیج پر آپ سے پیسے نہیں مانگتا۔ اگر فوری پیسے کمانا چاہتے ہیں تو یہ ایپ آپ کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے صبر ضروری ہے۔ ہاں، مستقبل میں یہ ایپ آپ کی زندگی بدل سکتا ہے، تو صبر کے ساتھ اس سافٹ ویئر کو انسٹال کریں۔ میں آپ کو پہلا کوئن گفٹ کر رہا ہوں، ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے۔ اگر آپ کے کسی دوست نے آپ کو لنک بھیجا ہے اس سے بھی آپ کر سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ڈسکرپشن والے لنک کو ہی آپ استعمال کریں۔